नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाह पाक से दुआ है कि जो भी आप सीखें अल्लाह पाक आप सब के लिए आसानियाँ पैदा करें, आपके इर्द गिर्द माहौल इस तरह बनाए कि आपके लिए सीखना, आपके लिए दूसरों तक पहुँचाना इस इल्म को अल्लाह पाक सब के लिए आसान फरमा दे और दोनों जहानों में इसका बढ़ा चढ़ा के आपके वालिदैन को इसका अजर दे, आपको अजर दे और आपकी फ़ैमिली में इसकी बरक़ात नाजिल हों, आमीन या रब्बल आलमीन। सबक नंबर 20A अरबी में दिन। इसमें ये देखिए, इसमें हरकत की कुछ मिस्टेक्स आ जाती हैं स्टूडेंट्स की, चूँकि यहाँ पे हरकत नहीं लिखी हुई इसलिए मैं पढ़ के सुना देती हूँ। यौम, ठीक है, यौम हमें मालूम है कि दिन। अरबी में अल यौम जब कुरान में आपको नज़र आएगा तो वो होगा आज, ठीक है। अल यौम जब शुरू में अल लग जाएगा, आज या आज का दिन। यहाँ से स्टार्ट करते हैं। यौम, या ज़बर वाउ यौम, ठीक है। अच्छे से या की ज़बर को वाज़ेह से पढ़ना है, हर हर्फ की हर हरकत की अच्छे से समझ आए। यौमुल अहदी, यौमुल इत्नैनी, यौमुल सुलासा, यौमुल अरबिआ, यौमुल खमीस, यौमुल जुमुआती, यौमुस सब्ती। तो ये हफ़्ता इतवार पीर मंगल बुध जुमेरात जुमा, ये इस तरह है, ठीक है। ये साथ में आसानी के लिए वो लिखे हुए तर्जुमा। हम आयत को देख लेते हैं। पहली है वलक़द, वाव का तर्जुमा अलग है, लाम का अलग है और कद का अलग है। तीनों का तर्जुमा आपने अलग अलग वाज़ेह तौर पे करना है। अलिम तुम, ये हमें मालूम है कि ता फैमिली जुड़ी हुई है, ठीक है। ये देखिए अलिम तुम ता फैमिली जुड़ी हुई है, तो इसका तर्जुमा हमने माजी में करना है। अलिम तुमने जान लिया। अल्लज़ीना, तर्जुमा हमें मालूम है कि हमने जीम से करना है, उन लोगों को जिन्होंने एतदु हद से बढ़ गए, ठीक है। ये माजी है, जैसे इश्तरो, ठीक है, उन्होंने ख़रीदा। यहाँ पे है एतदु। और अलबत्ता तहकीक, तुम लोगों ने जान लिया, तुम सब ने जान लिया उन लोगों को जिन्होंने ज़्यादती की तुम में से, फिस सब्ती, हफ्ते के दिन, यहाँ पे था फिस सब्ती। फ़कुलना, ये बिता फैमिली का है, तू ता ना तुम, ठीक है, ये ना है, ये तुम है। बस हमने कहा उनको हो जाओ ज़लील व ख्वार बंदर, ठीक है। कुन, कुन वाहिद है और कूनू इसकी जमा है। कुन वाहिद है और कुन मतलब हो जा, कूनू हो जाओ। अच्छा, जिससे बात की जाती है वो आपको लाम से नज़र आता है, ठीक है। जैसे ये है, हमने कहा उनको, लाम, हमने कहा उनसे, इस लाम का तर्जुमा आप से कर लीजिए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो। इज़ा का मतलब पता है जब। नूदिया क्या चीज़ है? नूदिया, ये जो है नूदिया, ये फ़ुइला के पैटर्न पर है, यानी कि रिंग, रिंग माजी है, ठीक है। फ़ुइला, खुलिका पैदा किया गया, उसी तरह ये भी है। नूदिया पुकारा जाए। इज़ा नूदिया, इज़ा की वजह से हम तर्जुमा माजी में नहीं करेंगे, हालांकि ये नूदिया माजी है, ठीक है। जब पुकारा जाए नमाज के लिए, यो मिन योमिल जुमुआती, जुम्मा के दिन, जुमुआती मीम पे पेश है, ठीक है, इसका ख्याल रखना है। बस फस आओ, बस दौड़ो, ये स्क्रू वर्ड है, ठीक है, दूसरे और आखिरी हर्फ पे जज़म वाला है। इसकी निशानी इला ज़िक्रिल्लाही, अल्लाह के ज़िक्र की तरफ, ज़िक्र यानी याद, अल्लाह की याद की तरफ, अल्लाह के ज़िक्र की तरफ। वज़रू, ये भी क्या है? स्क्रू वर्ड है। कौन सी निशानी है इसमें? इसके वाहिद को जाके हम देखते हैं तो समझ आ जाती है, ठीक है। जैसे यहाँ पे है ज़र, ज़र इसका वाहिद था, दो हर्फ हो, दूसरे पे जज़म हो, ठीक है, तो ये ज़र से ज़रू हो गया। अलबैआ, ख़रीदो फ़रोख्त, यहाँ पे इस पे ज़बर है इसलिए पता चला किसी का हुक्म दिया जा रहा है। को का मायनी हमें मालूम है कि पेश मायनी ने को, पेश का मायनी होता है ने और ज़बर का मायनी होता है को, और छोड़ दो ख़रीदो फ़रोख्त। ज़ालिकुम, ये खैरुन ज़्यादा बेहतर है तुम्हारे लिए, इन कुंतुम तालमून, अगर तुम जानते हो। तालमून ऐन लाम मीम, इल्म से है ना, जानना, और ये शुरू में अतीन आ गया, ठीक है।
وَقُلْنَا لَهُمُ ادْخُلُوا ادْخُل تھا واحد، ٹھیک ہے، دوسرے اور آخری حرف جزم، یہاں پر بھی وہی، کس میں داخل ہو جو اسی پہ زبر آ گیا، ٹھیک ہے، جس کا حکم دیا جا رہا ہے اسی پہ زبر آ گیا، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ زبر کا معنی ہے کو، الباب، الباب واحد ہے، ابواب جمع ہوتا ہے، داخل ہو جو دروازے میں سجدہ سجدہ کرتے ہوئے، وکلنا اور ہم نے کہا لہم ان کو لا تعدو مت تم زیادتی کرو، یہ بھی لا تا کا ہے، کیسے پتہ چلا منع کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ شروع میں لا اور تا اکٹھا آ گیا، یہ لا اور تا اکٹھا آ گیا، فی السبتی وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا، وَأَخَذْنَا یہ تا فیملی کا ہے، ہم نے کیا لیا ان سے پختہ عہد، ٹھیک ہے، میثاق پختہ عہد کو کہتے ہیں، غلیظ یہ عذاب غلیظ اس میں بھی آیا تھا پیچھے آیات میں، تو پختہ عہد میثاق عہد کو کہہ دیتے ہیں اور غلیظ پختہ کو۔ الآن خفف اللہ، اللہ پہ پیش ہے، اسی لیے پتہ چلا کام اسی نے کیا اسی نے کیا، خففہ تین زبر والا ہے، ٹھیک ہے، جیسے انزلہ نزلہ، اسی طرح خففہ ہلکا کر دیا، کس نے؟ نام پر پیش آ گیا تو ہم ڈائریکٹ نام لیں گے، ہلکا کر دیا اللہ نے، انکم ان سے، وعلمہ، علمہ کا کیا مطلب ہے؟ اس نے جانا، ٹھیک ہے، یعنی پیچھے اللہ کا ہے کی طرف بات ہو رہی ہے، اللہ نے جانا، انا کہ بے شک فیکم تم میں، ضعفاً ضعیف سے ہے، ٹھیک ہے، ضعیف سے ہے کچھ کمزوری، اب ہلکا کر دیا اللہ نے تم سے عذاب اور جان لیا کہ بے شک تم میں کچھ کمزوری ہے، فَإِن پس اگر یکون ہو تم میں سے، منکم مئۃ صابرۃ یغلبوا مئتین، پس اگر یکون ہو تم میں سے مئۃ صابرۃ، ٹھیک ہے، ان دونوں کا ترجمہ اکٹھا کرنا ہے، 100 صبر کرنے والے، ٹھیک ہے، 100 صبر کرنے والے، یغلبو یہ اتین کا ہے، شروع میں یا آ گیا، یہاں پہ شروع میں تا آ گیا تھا، اتین کا ہی تھا، وہ غالب آئیں گے، مئتین، آئینی کی آواز آ رہی ہے، دیکھیے ڈبل ہے، ٹھیک ہے، آئینی، جیسے یہاں پہ تھا اسنینی، حرکات ٹھیک پڑھنی ہے، یہاں پر بھی آخر میں زیر ہے، اسنینی، یہاں پہ ہے مئتین، یہ تثنیہ والا ہے، ڈبل ہے، یغلبو مئتین وہ غالب آئیں گے 200 پر، وَإِن یکن منکم الف یغلبو اور اگر ہوں، یکن مطلب ہوں، تم میں، منکم تم میں سے، الف ہزار، یغلبو وہ غالب آئیں گے، یغلبو جو ہے وہ اتین کا ہے شروع میں، یغلبو اردو والے لفظ غالب آنا، غالب، تو یہاں پہ اتین والا ترجمہ کر لیں گے، وہ غالب آئیں گے، الفائنی، یہاں پر بھی ڈبل آ گیا جیسے اوپر تھا، مئتینی، اسنینی، 2000 پر، الفینی 2000 پر، بِإِذْنِ اللہ با کا ترجمہ مس نہیں کرنا، ساتھ اللہ کے حکم کے، بِإِذْنِ اللہ کیا بن گیا؟ زیر والا ٹاپک ہے، اللہ کا حکم، تو بِإِذْنِ اللہ اللہ کے حکم سے، واللہ اور اللہ ہے، مع الصابرین صبر کرنے والوں کے ساتھ، صابر صبر کرنے والے، صابرون صابرین جمع ہے ہوتا ہے صابر کی۔ ہماری غلطیاں پکڑیں، 200 کی عربی بنتی ہے مئتینی، یہ مئتینی، 2000 کی بنتی ہے الفینی، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ بنے گا سبعۃ مئۃ، یہ الٹا لکھا ہوا ہے، 50 کی عربی بنتی ہے خمسینہ، اور اولو ہمیں معلوم ہے کہ جمع ہے تو عقل والا کی بجائے عقل والے، نارن ذات لہب، ابو لہب کی بجائے یہاں پہ ہم کریں گے شعلے والی آگ، اور یہاں پہ ذو واحد ہے اس لیے ہم کریں گے بڑے فضل والا، حکم اللہ نام کے نیچے زیر ہے اس لیے ہم نے زیر والے ٹاپک کی طرح ترجمہ کرنا ہے، اللہ کا حکم، اخرجنا، پہلے حرف پہ دیکھیے پیش ہے تو ہمیں معلوم ہے کہ رنگ لیٹر ہے، ہمیں نکالا گیا، اخرجنا، یہاں پہ زیر آ گیا، اخرجنا، ٹھیک ہے، تو یہ بن جائے گا ہمیں نکال، اسکرو ورڈ ہے، دوسرے اور آخری حرف پہ جزم ہے، اخرجنا، اخرجا اس نے نکالا، جب تا فیملی جڑتی ہے تو بن جاتا ہے اخرجنا، ہم نے نکالا، یہاں پہ دیکھیے
فاضر یا فی کا معنی ہے میں، صابر صبر کرنے والے، صبر صابر واحد ہے اور صابرینہ جمع ہے، تو یہاں پہ آپ حرکات نوٹ کر لیجئے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔